सेटिंग करने में एक ह्यूमन बीइंग कितना केयरफुल है और अपनी गोल सेटिंग जो वो करता है या अपनी मंजिल मकसूद जो वो तय करता है यानी अपनी डेस्टिनेशन जो तय करता है, इसका उसकी परफॉर्मेंस पर क्या असर पड़ता है, उसकी एक्टिविटी पर क्या असर पड़ता है। ये बेसिकली हमारा जो है वो आज मेन पॉइंट ऑफ व्यू है जिसको आज हम जेरे बहस। अब यहाँ पे मैं इसको इस एंगल से देखता हूँ। सबसे पहली बात तो ये है कि एडमिन साहब जो है वो क्या कहते हैं हमें इस मामले में। तो देखिए, सबसे पहली चीज जो आपके सामने आती है वो ये है कि गोल सेटिंग थ्योरी रेफर्स टू इफेक्ट ऑफ सेटिंग गोल्स ऑन सब्सीक्वेंट परफॉर्मेंस। ये थ्योरी रेफर करती है कि एक इंसान अपने सामने जिस तरह के गोल्स रखता है, वो गोल सामने रखने से उसकी परफॉर्मेंस पर क्या असर पड़ता है। रिसर्चर एडमिन जो है वो एक चीज नतीजा पर पहुंचता है या एक चीज का नतीजा हासिल करता है कि अगर गोल बड़े बामकसद हो और बड़े तयशुदा हो यानी स्पेसिफिक हो, और दूसरी बात यह है कि गोल आसान ना हो, थोड़े मुश्किल हो, तो अल्टीमेटली इसका जो इम्पैक्ट आता है वो ये आता है कि परफॉर्मेंस इंसान की बेहतर होती है। मैं रिपीट कर देता हूँ आपके इंटरेस्ट के लिए कि गोल सेटिंग थ्योरी रेफर ये करती है कि अगर आप अपने मकासद को या अपनी मंजिल को या अपने गोल्स को थोड़ा ज्यादा मंतकी, तयशुदा, स्पेसिफिक करें और फिर इसके साथ साथ इन्हें थोड़ा मुश्किल भी रखें, यानी ये थोड़े कठिन हो, तो इंसान ज्यादा एफर्ट करता है, नतीजे के तौर पे उसकी परफॉर्मेंस बेटर नजर आती है। ये उसके कहने का मतलब है। अब इसके अंदर जिन चीजों पे वो तहकीक करता है और सामने लाता है उन्हें वन बाय वन हम सामने लाते हैं। सबसे पहली चीज जो इसके अंदर काफी ज्यादा अहम है और वो ये है कि देखिए कि 1960 की बात है कि एडविन लॉकी put forward the goal setting theory. This theory states that the goal setting is essentially linked to task performance. गोल सेटिंग का टास्क परफॉर्मेंस के साथ बड़ा गहरा ताल्लुक है। इट स्टेट दैट स्पेसिफिक एंड चैलेंजिंग गोल्स, इससे जाहिर ये होता है कि स्पेसिफिक और चैलेंजिंग गोल्स along with the appropriate feedback, चैलेंजिंग गोल जिसके साथ साथ एक अप्रोप्रिएट फीडबैक हो, ये हमेशा बेहतर रहता है, कंट्रीब्यूट करता है हाई परफॉर्मेंस को। अब फीडबैक इसलिए है कि जो लोग अच्छे और मुश्किल चैलेंजेस अपने सामने रखते हैं, ये लोग हमेशा ये बात भी जानना चाहते हैं कि जितनी उन्होंने मेहनत की है इससे उन्होंने क्या हासिल कर लिया और क्या ऐसा पेंडिंग रह गया है जो कि उनके लिए हासिल करना जरूरी है, यानी कितना सफर तय हो गया और कितना सफर रह गया। तो हम इसको यूं कह देते हैं कि एडविन ये कहता है कि हम अगर गोल तय कर लें और परफॉर्मेंस का मैटर करता है कि अगर ये गोल जो है असेंशियली स्पेसिफिक हो, तो और साथ ही साथ हमें कोई फीडबैक देता रहे कि कितना काम हमसे हो गया और कितना रह गया है या कितनी कोशिश की मजीद जरूरत है, तो हम ज्यादा बेहतर परफॉर्मेंस देंगे। और ये इंडिकेट करता है कि जो फीडबैक है कि आपकी डायरेक्शन जो है वो गोल्स की तरफ ठीक जा रही है। और इन सिंपल वर्ड, गोल इंडिकेट गिव डायरेक्शन, यानी रास्ता बताते हैं। मंजिल तय होगी तो रास्ते का तयन भी हो जाएगा। जैसे आप कहते हैं कि मुझे पैतराटा जाना है, तो आपको पता है कि ये या तो मोटरवे है या जीटी रोड है और ये सड़क है और इससे मैं इस तरह से पहुंचूंगा, तो यू लर्न द वे इफ यू हैव सम डेस्टिनेशन। लेकिन अगर मंजिल ही नहीं होगी तो फिर रास्ते का तयन कैसे होगा। लिहाजा यहाँ दो बातें। पहली बात यह है कि अगर मंजिल पहले तय कर ली जाए और रास्ता थोड़ा कठिन हो, मुश्किल हो, तो इंसान ज्यादा कोशिश करेगा। और अगर उसे रास्ते में माइलस्टोन भी मिलते जाए कि कितना सफर तय हो गया, कितना रह गया, यानी फीडबैक भी मिलता रहे, तो वो मजीद एफर्ट करेगा। और यहाँ पे जो डायरेक्शन है वो अल्टीमेटली बड़ी इंपॉर्टेंट है कि अगर डायरेक्शन यहाँ पर वाज़िया और क्लियर होगी तो बंदा एफर्ट और ज्यादा ऐड कर सकेगा। तो ये इसका जो है वो कहने का बुनियादी मतलब है। अब इसके अंदर जब हमने ये बात समझ ली कि मंजिलें पहले तय की जाए तो मेहनतें भी ज्यादा होती। अब यहाँ पे कुछ खास फीचर्स हैं इस थ्योरी में सबसे पहला फीचर जो आपको नजर आता है वो ये नजर आता है कि जो आपका मंजिल की तरफ है, एक कहता है विलिंगनेस टू वर्क टूवर्ड अटेनमेंट ऑफ गोल होना चाहिए। यानी कि जिस इंसान ने रास्ता तय करना है, जिसने मंजिल की तरफ मूव करना है, उसकी विलिंगनेस होनी बहुत जरूरी है। अगर उसका इरादा अपना शामिल ना हो और कोई खामखा उसे किसी मंजिल पे पाबंद कर दे तो फिर रिजल्ट हासिल नहीं होगा। यानी
You accept to do the M.Com. You set the goal you should do the MBA or chartered या RCA. आप तय करें, ये नहीं कि फादर ने कह दिया, टीचर ने कह दिया, या किसी जो है वो रोल मॉडल ने कह दिया तो हमने उसको एक्सेप्ट कर लिया या हम उसके तरफ चल पड़े, लेकिन बाद में पता चला कि हमारा तो इंटरेस्ट ही ये नहीं था। लिहाजा विलिंगनेस होनी जरूरी है, जिस मंजिल की तरफ आपने जाना उसकी तरफ जाने का इरादा आपका हो। और पर्टिकुलरली अगर डिफिकल्ट गोल हो तो इंसान ज्यादा मोटिवेटेड होगा और ज्यादा एफर्ट करेगा, बनिस्बत इसके कि जर्नलाइज और बड़े वेग किस्म के गोल्स हों जो नमाया ना हो, वाज़ह ना हो, तो फिर उसकी तरफ बढ़ना भी मुश्किल होगा, बल्कि इंसान बढ़ेगा ही नहीं। अब इसके अंदर इसका मतलब ये हो गया कि गोल स्पेसिफिक होने चाहिए और बड़े वाज़ह और क्लियर होने चाहिए और मुश्किल भी होने चाहिए। अब देखिए, आप में से बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं, यानी मुआशरे में ऐसे बेशुमार बच्चे हैं जिन्होंने आसान से गोल्स रखे होंगे। यानी बाज़ बच्चों ने कहा होगा हम बीए कर लेते हैं, इसके बाद एमए हिस्ट्री कर लेंगे या एमए पॉलिटिकल साइंस कर लेंगे, उसके बाद हम बीएड कर लेंगे, या बीएड करने के बाद हम स्कूल टीचर लग जाएंगे या एसएसटी लग जाएंगे। अच्छा, तो ये उन्होंने जरा थोड़ा सिंपल गोल रखा। तो जाहिर है जब इंसान को पहले ही पता है कि मेरा गोल ही सिंपल है, मैंने वही उर्दू पढ़नी है, वही पंजाबी पढ़नी है, तो बस पढ़नी सीख ली तो काफी है, और उन्हें पता भी है कि थोड़ी सी एफर्ट भी कर ली, 3 4 6 दिन भी पढ़ लिया तो नंबर 70 80% आ जाएंगे। अब ऐसी सूरत हाल में आप सब बच्चे जानते हैं कि अगर आप लोग इतने आसान गोल रखोगे तो फिर एफर्ट भी कम करोगे। अब आप बच्चों ने एमबीए चूज कर लिया और एमबीए भी वो चूज किया जो एमफिल के बराबर, तो आपको पता है कि एक दफा ये मंजिल सर हो गई तो आगे हमारे लिए पीएचडी का रास्ता बड़ा ओपन हो जाएगा और हम फिर स्कूल टीचर की बजाय लेक्चरर बन सकते हैं, प्रोफेसर बन सकते हैं और किसी यूनिवर्सिटी में भी पढ़ा सकते हैं। तो फिर ऐसी सूरत में जाहिर बात है आपको ज्यादा मोटिवेशन मिलेगी, आप ज्यादा मोटिवेट होकर काम करेंगे और ये आपके लिए ज्यादा बेस्ट हो जाएगा। तो ये है, तो आसान गोल की बजाय मुश्किल गोल रखने से इंसान की जो सेंसेस है वो पहले ही समझ जाती है कि लो भाई जरा मुश्किल मरहला आ गया, जरा तैयार हो जाओ, तो इंसान उस हिसाब से तैयार हो जाए। अब आगे आ जाते हैं आप, तो आप बात कर लेते हैं कि ये जो गोल्स हमने रखे हैं ये थोड़े से स्पेसिफिक, क्लियर होने चाहिए। अच्छा, और ये मेजरेबल होने चाहिए, क्लियर होने चाहिए और अनएम्बिगुअस होने चाहिए। जैसे अगर हमने कहा कि वेग गोल हो तो फिर कोई पता नहीं क्या, तो आप कहेंगे सर जरा ये बता दीजिए, इसकी कोई मिसाल दे दीजिए कि ये जो अन यानी अगर ये अनएम्बिगुअस है तो एम्बिगुअस गोल्स कैसे हो। एम्बिगुअस गोल्स कुछ इस तरह के गोल्स होते हैं कि बाज़ औक़ात आप किसी बच्चे से पूछते हैं यार तुम बड़े हो के क्या बनोगे, वो कहता है मैं पायलट बनूंगा, दूसरा कहता है क्या बनोगे, अच्छा जी मैं डॉक्टर बनूंगा, और मोर और लेस बहुत सारे बच्चे जो कहते हैं वो बन भी जाते। लेकिन एक बच्चे से आप पूछते हैं तुम क्या बनोगे, तो वो कहता है बढ़ाऊंगा तो देख लूंगा, जो बन सका मेरे से बन जाऊंगा। ये बच्चा आपके लिए प्रॉब्लम, इसने तो मंजिल ही कोई नहीं सामने रखी, ये तो अपॉर्चुनिस्टिक लग रहा है, जो अपॉर्चुनिटी होगी देखेंगे वो कर ले। तो इस तरह की सूरत हाल जो होती है बिल्कुल गैर वाज़िया, गैर क्लियर होती है। तो इसमें आप नहीं जान सकते कि आपने करना क्या है, क्योंकि गोल कोई मेजरेबल ही नहीं है। और अक्सर औक़ात ऐसा होता है कि हम बच्चे को जब एफए या बीए में इनरोल कराते हैं तो बाज़ औक़ात ये होता है कि कोई तयशुदा नहीं कि वकील बनना है या क्या बनना है आपने। तो आप देखिए बच्चा बीए में परफॉर्मेंस भी कम करता है, बीएससी में ज़्यादा करता है। उसकी वजह ये कि उसे पता है या तो मैंने बायोकेमिस्ट्री पढ़नी है या मैंने फिजिक्स पढ़नी है या मैंने जो है वो मेटलर्जी में आगे जाना है, जो भी उसने तय किया हुआ, तो वो एफर्ट भी ज्यादा करता है। इसलिए गोल जितना क्लियर हो जाए कि जी मैंने केमिस्ट्री पढ़नी है और केमिस्ट्री में मैंने बायोकेमिस्ट्री में स्पेशलाइज करना है, तो अगर इस लेवल पे अगर बच्चा एफएससी में सोच रहा है तो ये है फिर मंजिल तय कर लेना कि ये मैंने क्लियर हो गई बात। लेकिन एफएससी कर रहा हूँ फिर देखेंगे जब नंबर आएंगे जिधर दाखिला हो गया कर लेंगे, तो फिर ये तो कोई मंजिल ही नहीं। इसका मतलब है ना तो एफर्ट का इरादा है और ना ही फिर नंबर आने, सीधी बात। जब मंजिल नहीं होगी मन नंबर भी नहीं आएंगे। वो एक अलग बात है, एक बंदा के मैंने डॉक्टर बनना है, 2 नंबर 3 नंबर से बेचारा मेरिट में ना आए, ये एक अलग बात है। लेकिन एफर्ट तो हुई ना जी, दौड़ तो पूरी लगाई, पसीना तो पूरा निकाला। हमारा मकसद ये नहीं कि हर घोड़ा रोज रेस जीते, हमारा मकसद ये है कि हर घोड़ा
अपना पूरा खून पसीना तो एक करे ना, एकदम कोशिश तो पूरी करे। तो ये एक चीज आ जाती है। तो सबसे पहले मैंने कहा कि गोल थोड़े मुश्किल हो तो इंसान पहले से ज़हनी तौर पे तैयार हो जाता है कि मुझे कोशिश ज्यादा करनी है। और अगर मंजिल अनबिगुअस हो, क्लियर हो, जैसे मैंने कहा कि केमिस्ट्री में जाऊंगा और बायोकेमिस्ट्री में स्पेशलाइज करूंगा, तो फिर ऐसी सूरत में मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं होती और कोशिश और ज्यादा ऐड होती है, परफॉर्मेंस और बढ़। अब इसके अंदर तीसरा पॉइंट ये है कि गोल सेट करते वक्त थोड़ा सा ये भी ख्याल रखा जाए कि गोल चैलेंजिंग कहे जा रहे हैं लेकिन रियलिस्टिक। अगर ये रियलिस्टिक नहीं होंगे तो फिर इनकी मेजरमेंट भी नहीं हो सकती। दिस गिव्स एन इंडिविजुअल फीलिंग ऑफ प्राइड एंड क्या है, शाबाश, ट्रम्स ही कैन अटेन देम एंड सेट अप अटेनमेंट ऑफ नेक्स्ट गोल, ताकि वो एक गोल को अचीव करता जाए तो दूसरा कर ले। मैं एक दिन एक पार्टी में था, पहले मैं रियलिस्टिक की बात कर लूं फिर मैं आपसे। अब रियलिस्टिक का मतलब ये होता है कि आपका वजन है 52 किलो और मसल कहीं नजर नहीं आते और आप कहें कि मैं माइक टाइसन को गिरा दूंगा, तो ये तो भाई बिल्कुल ही अनरियलिस्टिक टारगेट आपने। ये रियलिस्टिक नहीं है, जज्बाती जरूर है बट रियलिस्टिक नहीं। रियलिस्टिक ये है कि आप कम से कम उतने गोल सेट करें जितने आपकी रीच में है। कि मेरी आईसाइट -3 है और मैं कहता हूँ मैं फाइटर पायलट बनूंगा, तो भाई ये रियलिस्टिक नहीं है। अब आप कोई और गोल सेट कर लो, क्योंकि आपकी आईसाइट इतनी ज्यादा वीक है। इतनी आईसाइट वीक रखने पर मिजल्स और टेक्नोलॉजी की नॉलेज को समझना, और 3 4 5 स्क्रीन फाइटर पायलट के सामने होती है, एक उसके हेलमेट में माउंटेड होती है, एक उसके 2 या 3 उसके जहाज के सामने लगी होती है, तो उस वक्त बड़ी नजर चाहिए है जी। अपना ही जहाज तो ना गिरा के आ जाए। तो ये आप कह लें कि रियलिस्टिक गोल रखने चाहिए, ये भी जरूरी है। तो इससे आप जिंदगी में आपका मजाक नहीं। और चैलेंजिंग भी होने चाहिए। आप 3 बातें होंगी। पहली बात, गोल जो है आपके मुश्किल हो, आसान ना हो लेकिन चैलेंजिंग हो। और दूसरी बात, गोल क्लियर हो, स्पेसिफिक हो, वाजिया हो। तीसरी बात, गोल रियलिस्टिक हो, हकीकत पसंदाना हो और आपकी पसली के मुताबिक हो, आपकी ताकत और आपकी इस्तादात के मुताबिक हो। लेकिन अगर ऐसा इंसान कर ले तो यकबारगी एक गोल अचीव करने के बाद यकाबाद दीगरे वो कई गोल आगे अचीव करता चला जाएगा, जैसे अलेक्जेंडर ने किया। एक फतह के बाद दूसरी, जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के बाद मुसलमानों ने किया, एक के बाद दूसरी, दूसरे के बाद तीसरी। मेरा ख्याल है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल से 10 साल बाद तक तो मुसलमान हिंदुस्तान तक पहुंच, अंदाजा कर लीजिए। तो जब इंसान एक गोल अचीव करता है तो फिर वो आगे गोल अचीव करता जाता है और उसका पैशन बढ़ता चला जाता है। वो जो मैं पार्टी वाली बात कर रहा था वो ये थी कि मेरी एक क्लीग थी, मैं मेरे साथ वो पढ़ाया करती थी। शी वॉज वेरी एक्सलेंट टीचर ऑफ ऑडिट एंड कॉर्पोरेट गवर्नेंस। मुझे इतना याद है कि उनके बैच में अक्सर बच्चे रजिस्टर्ड होने आ जाते थे और बाज़ औक़ात हाफ कोर्स हुआ होता था और मैं रोकता था और बच्चे प्रिंसिपल से चले जाते थे, जी हम आधा ही पढ़ लें, आपको इसमें क्या प्रॉब्लम। तो बच्चे बैठ जाते। तो उन्होंने जिस दिन सीए क्वालिफाई किया, पहले वो एसीसीए थी, फिर उन्होंने एग्जाम्पशन क्लेम की और फिर उन्होंने सीए क्वालिफाई किया। तो उस दिन शाम को किसी से सीएफए की किताबें मांग रही थी, सर्टिफाइड फाइनेंशियल एनालिस्ट, जो अमेरिका से होता है। ये आप समझ लो स्टॉक एक्सचेंज में जो इन्वेस्टमेंट वगैरह की फोरकास्टिंग, या जिसको पंजाब यूनिवर्सिटी में आप लोग कहते हैं एक्चुरियल साइंसेस, इसके अंदर एक स्पेशलाइजेशन होता है। अच्छा बच्चों, तो ये मैं आपको बता रहा था। अब जो मैं यहाँ पे फोर्थ पॉइंट रेज, अच्छा मैं तरतीब बता दूं। पहली बात, गोल मुश्किल होने चाहिए, आसान नहीं। दूसरी बात, गोल क्लियर होने चाहिए। तीसरी बात, गोल हकीकत पसंदाना होने चाहिए और आपकी इस्तेदाद के मुताबिक होने चाहिए। और अब इसके बाद आप आ जाते हैं क्या, बेटर अप्रोप्रिएट फीडबैक अगर मिलता रहे बंदे को, उसका रिजल्ट, उसका स्कोर कार्ड मिलता रहे और उसके साथ साथ उसकी जो है काउंसलिंग होती रहे प्रॉपर टाइम पे उसे, तो नतीजे के तौर पे वो कई डिफिकल्टीज को रिमूव करता जाएगा और अपने मुश्किल गोल्स को भी अचीव करता चला जाएगा। इससे उसकी परफॉर्मेंस, जॉब सेटिस्फेक्शन और इन्वॉल्वमेंट ज्यादा बढ़ेगी। लेकिन कोई भी अप्रोप्रिएट गोल सेट करते वक्त एम्प्लॉय की ओपिनियन का इन्वॉल्व होना बड़ा जरूरी है। अगर उसकी राय शामिल होगी तो अल्टीमेटली उससे सेटिस्फेक्शन बढ़ेगी। अब यहाँ पे ये चारों पॉइंट्स आपके सामने आ गए। पहला फीचर ये है
گول کلیئر ہو، ٹھیک ہے جی، اور دوسرا یہ کہ اسپیسیفک ہو، سوری پہلا پوائنٹ یہ گول ڈیفیکلٹ ہو، بہت آسان نہ ہو، دوسرا کلیئر ہو، واضح ہو، تیسرا یہ تھوڑے اس کے لیے چیلنجنگ ہو اور ریئلسٹک بھی ہو، اور آخری بات یہ ہے کہ اسے اپروپریٹ فیڈ بیک دیا جاتا رہے۔ تو یہ ہے اس کا بیسک تھیم جو آپ کے ساتھ کرنی ہے، یہ آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، یہ میرا کرسر نظر آ رہا ہے نا آپ کو، ٹھیک ہے جی۔ ایک سائڈ پہ دیکھیے، گول سیٹنگ تھیوری کے معاملے میں گول اسپیسیفک ہو، گول ڈیفیکلٹ ہو تو پرفارمنس کیا ہوگی؟ اچھی ہوگی، ٹھیک ہے۔ اچھا، دوسری طرف گول کلیئر ہو، واضح ہو، چیلنجنگ ہو تو انسان زیادہ انگیج رہے گا، مصروف رہے گا، کنسسٹنٹلی کام کرتا رہے گا، اور اس طرح وہ اپنی اچیومنٹ لے سکے۔ تو یہاں اسپیسیفک اینڈ ڈیفیکلٹی سے مراد وہ گول ہے جو واقعی انسان جب لینے جائے تو اسے پتہ چلے ہاں یار واقعی گول ہے، ہر بندہ یہ اچیو نہیں کر سکتا، اور جب اسے پتہ ہے جب میں نے اچیو کر لیا تو میں دوسروں سے منفرد ہو جاؤں گا، لوگ کہیں گے ہاں یار واقعی اس بندے میں کوئی ورتھ ہے، میں نہیں اچیو کر گیا۔ اور دوسری طرف یہ واضح ہو، چیلنجنگ ہو تو انسان اور زیادہ مصروف رہتا ہے اس میں۔ اب یہ ہو گئے اس کے جی کیا شاباش فیچر ہو گئے اس تھیوری کے۔ اب بات کر لیتے ہیں اس تھیوری کی اپلیکیشن کے۔ اپلیکیشن آف گول سیٹنگ تھیوری الگ سے کتاب میں ایکسپلین کی گئی ہے، میں نے بھی پھر اس حساب سے فوکس کیا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ اکیلی ہی تھیوری ہمارے لیے جو ہے وہ تمام آپ کہہ لیجئے کہ یہ انڈیویجولی تھیوری آ جائے یا ایک تھیوری 20 مارکس کے لیے آ جائے، ہے بھی ذرا لمبی، تو اس حوالے سے ذرا دیکھیں اس کو۔ اب سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہمیں جب گول سیٹ کرنے ہیں تو ہمارا سب سے پہلی ذمہ داری یہ ہے کہ ہم امپلائی کو اس معاملے میں پارٹیسپیٹ، ہم امپلائی کو اس معاملے میں جو ہے وہ انوالو کریں، اس کی رائے کو شامل کریں، اوپینین کو شامل کریں، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس کے اندر جو معاملہ ہے وہ ہے سیلف ایفیکیسی کا۔ سیلف ایفیکیسی ایک معاملہ ہے جس کے اندر آپ کہتے ہیں کہ گول سیٹنگ تھیوری کو نا دو ایونچولیٹیز کے ساتھ ڈیل کرنا۔ پہلی یہ ہے کہ انسان یہ سمجھے کہ اس کے سامنے جو منزل ہے وہ اس کو حاصل کر سکتا، یعنی if you can say، جیسے وہ ایک فلم کا ڈائلاگ، جو میں کہتا ہوں وہ میں کرتا ہوں، جو میں کہتا ہوں وہ میں کرتا ہوں، ہے تو ایسے تکبر کی بات، لیکن اس سے چھلکتی ہے ہائی سیلف ایفورٹ، انڈیویجول سیلف کانفیڈینس اینڈ فیتھ ان ہمسیلف، سیلف کانفیڈینس اینڈ فیتھ ان ہمسیلف، and higher the level of self-efficacy, greater will be the effort put by the individual when they face challenging tasks۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر میں آپ سے کوئی ایسا کام کہوں جو آپ جانتے ہیں کہ آپ سے ہونا ہی نہیں ہے تو آپ پہلے ڈاؤٹ فل ہو گئے تو آپ ایفرٹ شروع ہی نہیں کریں۔ اس بات کا کامل یقین ہونا ضروری ہے کہ جو کام آپ سے کہا جا رہا ہے وہ آپ کر سکتے ہیں، آپ کے اندر یہ صلاحیت موجود ہے، تو پھر آپ یہ کام کر جائیں گے، ورنہ lower the level of less self-efficacy, effort will be put, very poor effort will be put in, because eventually آپ کے لیے وہ چیلنج آپ کی کیپیسٹی سے باہر آپ کو فیل ہو رہا ہے تو آپ بھی آگے نہیں بڑھے، ہے نا جی۔ تو یہ بہت زیادہ میٹر کرتا ہے کہ آپ اس کو کیسے ڈیل کریں گے جی، تو اٹس ویری۔ تو مجھے یاد ہے کہ جب مسلم ریاست بنی تو اس کے ایک طرف جو ریاست تھی نا وہ ایرانی ریاست، اور یہ لوگ تو تھے یہ آتش پرست ہے، اسلام آنے سے۔ تو جب اس جگہ پر حملہ آور ہوئے تو جو فوج تھی ان کی وہ بہت تعداد میں زیادہ، یعنی ریشو 10:1 بنتی تھی، 1:10 بنتی تھی۔ تو ایسی صورت میں 3 صحابہ کا انتخاب کیا گیا کہ پہلے دشمن پر دہشت برپا، جب ہم دہشت برپا کر دیں گے تو پھر یہ کام جو ہے آسان ہو جائے گا، دشمن ڈر جائے گا تو جنگ جیتنی آسان ہو جائے گی۔ تو 3 صحابہ کا انتخاب کیا گیا، اور ان کی سیلف ایفیکیسی کا عالم یہ تھا کہ اتنی بڑی فوج ہے اور وہ
جو پانی کا راستہ ہے، جہاں سے پانی بہ رہا ہے اس راستے سے جاتے ہیں اور جا کے ان کے سردار کا جو خیمہ ہے اس کی رسیاں کاٹ کے اس کو آگ لگا دیتے، اور انہی کے گھوڑوں میں سے 3 تیز رفتار گھوڑے لے کے وہاں سے بھاگتے ہیں اور ان کے پیچھے 3 کمانڈوز لگ جاتے ہیں۔ وہ تینوں کمانڈوز ان کے مطابق 100 پر بھاری تھے ان کے مطابق، لیکن یہ ان میں سے چوائس کے اوپر 2 کو جہنم رسید کر دیتے ہیں اور ایک کو قیدی بنا کے ساتھ لے جاتے ہیں انفارمیشن لینے کے لیے۔ تو یہ کیا ہے؟ یہ ہے سیلف، یہی چیز آپ فیل کرتے ہیں۔ تو یہ بڑا، آپ کہہ دیں کہ جب انسان کے اندر ہمت ہے مردہ مدد خدا، جب انسان ہمت باندھ لیتا ہے، ہائر گول سیٹ کر لیتا ہے، تو پھر ایفرٹ ایڈ ہو جاتی ہے۔ تو ایک چیز یہ ہوگی۔ اب دیکھیں 3 باتیں بڑی اہم ہیں اپلیکیشن میں۔ پہلی بات یہ کہ جب عملی زندگی میں آپ آئیں گے تو آپ اپنے جونیئر کو ہمیشہ معاملے میں پارٹیسپیٹ کرائیں۔ دوسرا، آپ ہمیشہ اندازہ لگائیں گے کہ آپ کا جونیئر جو ہے، جو ٹاسک آپ اسے دے رہے ہیں، کہیں وہ اسے اپنی کیپیسٹی سے بایونڈ تو نہیں سمجھ۔ اور آخری چیز کیا ہے؟ گول کمٹمنٹ، مقصد کے ساتھ کمٹمنٹ، منزل کے ساتھ کمٹمنٹ۔ تو رائٹر کہتا ہے 3 باتوں سے یہ کمٹمنٹ اچیو کی۔ پہلی بات یہ ہے کہ منزل دل میں رکھ کے اچیو کرنے سے شاید اتنا کچھ حاصل نہیں ہوتا، لیکن ایک بات ہے کہ اعلان کر دینا کہ لو جی یہ ہم کرنے جا رہے ہیں، براڈ کاسٹ کر دیا کہ یہ ہے ہم اور وہ ہے منزل، جس سے روکتا ہے روک لے۔ تو ہم نے کے ای میں کنگ ایڈورڈ میں داخلہ لے لینا ہے، یا مشیگن یونیورسٹی چلے جانا ہے، یا ہم نے آکسفورڈ چلے جانا ہے، یا ہم نے کیمبرج چلے جانا ہے، روک لے جو روک سکے، لنڈن اسکول آف اکنامکس پہنچ جانا ہے، اعلان اعلانیہ کہہ دی۔ تو جب اعلان کر کے انسان ون کرتا ہے تو پھر دنیا ساری اشش کی تو کرپٹتی ہے نا جی، تو اس سے تو پھر اور بات ہوتی ہے۔ اور گول شوڈ بی سیٹ سیلف بائی انڈیویجول رادر دین کیا ہے ڈیزائنیٹڈ۔ منزل وہ جس کا انتخاب انسان خود کرے، یہ نہیں کہ وہ منزل آپ پہ طے کر دی جائے، آپ خود طے کریں کہ مجھے یہ بننا ہے اور وہ بنے۔ اور تیسری بات یہ کہ انڈیویجول سیٹ گول شوڈ بی کنسسٹنٹ with organizational goal and vision۔ جب امپلائی گول سیٹ کرے تو امپلائی کے گول اور آرگنائزیشن کے گول آپس میں وابستہ ہوں، انٹر لنکڈ ہوں، ایک دوسرے کے ساتھ جوائنٹ ہوں۔ یہ الگ الگ ہوں گے تو مزہ نہیں۔ بھائی انڈیویجول کے گول کیا ہو سکتے؟ ایک چھوٹی سی گاڑی ہو، ایک چھوٹا سا گھر ہو، ایک چھوٹا سا گھر ہو، ایک ہوم ہو، ایک گاڑی ہو، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، اور کیا سوچ سکتے ہیں آپ؟ تو کمپنی اس کو ریلیٹ کرے کہ اچھا جی تو سیلز ٹارگیٹ اچیو ہوا نا تو آپ کو کار فائنینس کر دی جائے وداؤٹ اینی۔ اور جب آپ ریجنل لیول پہ یہاں تک پہنچیں گے تو آپ کو ہم گھر جو ہے بنا کے دے دیں گے، یا گھر کے لیے آپ کو ریسورسز پرووائڈ کر دیں گے۔ تو یہ ہے کہ منزل ساتھ ہی ساتھ آپ کیا کریں، آپ کے گولز اور جو ہے آپ کے ادارے کے گولز آپس میں ریلیٹ کرتے ہوں تو پھر یہ زیادہ آسان ہو جائے گا۔ تو 3 باتیں، گول اناؤنس کیے جائیں، پھر براڈ کاسٹ کیے جائیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ گول سیٹ کیے جائیں اور خود انسان سیٹ کرے۔ اور تیسری بات، جو گول سیٹ کیے جائیں وہ منزل اس کی اور ادارے کا تشخص اور ادارے کا فائدہ دونوں ساتھ ساتھ مل کے چلے۔ تو پھر یہ بات۔ اب یہاں پہ جو بات ہم کر رہے ہیں لمیٹیشنز، یہ بالکل آخری پوائنٹ آ گیا اس کے اندر، ٹھیک ہے جی۔ تو لمیٹیشنز پر جاتے ہوئے تھوڑا سا ریورس کر کے یہاں پہ میں آپ کے سامنے آتا ہوں اور یہ بات پٹ اپ کرتا ہوں آپ کے سامنے کہ جناب اس کی جو لمیٹیشنز ہیں اس میں ایک لمیٹیشن یہ ہے کہ if employee lacks skills and competencies، وہی بات، او بھائی جب سکلز نہیں ہوں گی، کام دے دو گے اس کو تو الٹیمیٹلی اس کی سیلف ایفیکیسی کیا ہو جائے گی؟ پور ہو جائے گی۔ کیا خیال؟ جیسے فرض کریں ہم آپ میں سے کسی بچے کو جو ہے کہتے ہیں کہ چلیں جی آپ نے جو ہے وہ اس دفعہ جو نشانہ بازی کا مقابلہ ہو رہا ہے یا ٹرک وار کا مقابلہ ہو رہا ہے اس میں جانا ہے، اور آپ نے کبھی بندوق ہاتھ میں نہیں پکڑی تو آپ پہلے ہی سمجھ جائیں گے کہ لو بھائی میری تو شامت آئی۔ تو لہٰذا جو سکلز نہیں وہ کام دیا ہی نہ جائے۔
اینڈ دیر از نو ایویڈینس ٹو پروو گول سیٹنگ امپروو جاب سیٹسفیکشن. ایک بات تو یہ کہ آپ نے کہا کہ لیک آف اسکلز ہو تو پھر یہ کام نہیں کرے گی، آپ کا سارا مسئلہ فیل ہو جائے گا. تو وہاں پہ جو سکلز نہیں ہے تو پھر وہاں یہ کام نہیں کرے گی. لہٰذا اس کی ایک لمٹ ہے، اس کی ایک حد ہے، اس کے آگے کبھی ہمیں سوچنا بھی نہیں چاہیے. یعنی آپ اس سے آگے کبھی نہیں سوچیں گے کہ ایک بندے کے پاس اگر اسکل نہیں تو آپ نے اسے وہ کام نہیں دینا، پہلی بات. دوسری بات، یہ کوئی لازمی ایویڈنس نہیں پروو ہوا اسٹیٹسٹک سے کہ اگر گول سیٹنگ جو ہے وہ جاب سیٹسفیکشن امپروو کرتی ہے، پرفارمنس تو امپروو کرتی ہے، تبھی تو تھیوری بنی ہے، لیکن سیٹسفیکشن کا معاملہ کلیئر نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے ایٹ دا ٹائم آف آرگنائزیشنل گولز آر ان کانفلکٹ ود مینیجریل گولز. اگر ایک مینیجر کے یا ایک امپلائی کے گول آرگنائزیشن کے گول سے میچ نہ کرتے ہو تو پھر بھی یہ کام نہیں کرے گی. اور اگر گولز ہیں بہت کمپلیکس ہوں تو یہ بعض اوقات بڑا رسکی بیہیویئر ہو سکتا ہے کہ پتہ چلے اگلے دن امپلائی جو ہے وہ آرگنائزیشن ہی چھوڑ گیا ہے، یا اس نے کوئی رسکی شاٹ کھیلی ہے جس سے آرگنائزیشن کا نقصان ہوا ہے. تو تین بات. پہلی بات یہ ہے کہ امپلائی میں لیک آف اسکل ہوں گے تھیوری کام نہیں کرے گی. ہمارے پاس اس چیز کا ایویڈنس نہیں کہ گول سیٹ کرنے سے جاب سیٹسفیکشن بڑھتی ہے، پروف نہیں ہے ہمارے پاس اس کا. دوسری بات یہ ہے کہ ایٹ دا ٹائم آف اگر گول کانفلکٹ کر کے امپلائی کو چھوڑ جاتا ہے، آرگنائزیشن کو چھوڑ جاتی ہے، تو وہاں پہ بھی یہ بات کام نہیں کرے گی. ایسا میرے ساتھ ایک دفعہ ہو چکا ہے کہ میں ایک میٹنگ میں تھا، تو اب تو خیر وہ ادارہ یونیورسٹی بن گیا، تو وہاں کے جو ڈائریکٹر تھے اس نے مجھے پوچھا، سوری انسٹیٹیوٹ بن گیا، تو انہوں نے میرے سے پوچھا کہ مبشر صاحب جب لوگوں کو رکھا جاتا ہے تو لوگ کہتے ہیں ہم یہ بھی کر دیں گے وہ بھی کر دیں گے، لیکن جب کام کی باری آتی تو لوگ غائب ہو جاتے ہیں یا نہیں کرتے. تو میں نے اس دن سر سے کہا، میں نے کہا سر بات یہ ہے کہ فرد کے اور آرگنائزیشن کے گولز میں فرق ہوتا ہے. تو بڑے عجیب سے انداز سے بولے، یار ذرا سوچ کے بات کرو، میں مالک ہوں ادارے کا، تم مجھے کہہ رہے ہو کہ فرد کے اور آرگنائزیشن کے گولز میں فرق ہوتا ہے. میں نے کہا سر سچ بات تو یہی ہے، بہتر ہی ہے انسان سچ بولے. تو جہاں یہ فرق آ جائے گا وہاں پر یہ پرابلم ہوگی. اور بالکل اسی طرح دیکھیے، اگر بہت کمپلیکس گول رکھو گے، ڈیفیکلٹ گول رکھو گے، تو رسکیئر بیہیویئر سامنے آئے گا. لوگ جاب چھوڑ بھی سکتے ہیں، لوگ ایسی شاٹ بھی کھیل سکتے ہیں، انلیگل یا ان ایتھیکل وے میں بھی جا سکتے ہیں جس سے آرگنائزیشن کا امیج ہرٹ. یہاں تک ہماری بات ہوگی اور ہم نے گول سیٹنگ تھیوری کو کمپلیٹ کر لیا. اب گول سیٹنگ تھیوری کو کمپلیٹ کرنے کے بعد اب میں چاہتا ہوں کہ ہم جو ہے وہ کل کا ہمارا کام تھوڑا سا رہتا ہے